बानी पीटीआई और एहलिया के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला एक बार फिर मुअख्खर। तीसरी बार मुअख्खर किया गया फैसला अब जुमा 17 जनवरी को सुनाया जाएगा। एहतसाब अदालत के जज ने रिमार्क्स दिए, 8:30 बजे से अदालत पहुंचा हुआ हूं। बानी पीटीआई को पेश होने के लिए 2 बार पैगाम भेजा। बानी और बुशरा बीबी पेश नहीं हुए। मुल्जिमान के वकला भी अदालत नहीं पहुंचे। जज के जाने के बाद बुशरा बीबी अडयाला जेल पहुंची। अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला 11 बजे सुनाया जाना था। जज इतनी जल्दी कैसे चले गए? बुशरा बीबी पेशी के लिए रास्ते में थीं। बानी को पेश करना जेल इंतजामिया की जिम्मेदारी है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने सवाल उठा दिया। केस को सियासी करार देते हुए बोले, फैसला इंसाफ पर हो तो बानी ने आज बरी होना था। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने कहा, अलकादिर ट्रस्ट भोंडा केस है, हर सतह पर चैलेंज किया जाएगा। वकील फैसल चौधरी कहते हैं, फैसला 11 बजे आना था, जज साहब जल्दी मुअख्खर करके चले गए। अलीमा खानम ने कहा, हमें जो वक्त दिया गया था हम उस पर पहुंच गए, लेकिन फैसला सुनाने की जहमत नहीं की गई। बानी पीटीआई नहीं, हुकूमत दबाव में है। हम डील का लफ्ज सुनकर तंग आ गए हैं। सेनेटर हामिद खान ने कहा, हुकूमत किसी न किसी बहाने से बानी को जेल में रखना चाहती है। ये केस जल्दी निपटाना नहीं चाहते। मुल्जिमान आज अदालत में पेश नहीं हुए। तोशाखाना केस में भी इन्होंने ताखीर की। हाई कोर्ट से स्टे लिया। मुकदमात को तूल देने के लिए हर हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वजीर इत्तलात अता तारर की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस मुल्की तारीख का सबसे बड़ा करप्शन केस है। बानी पीटीआई ने अरबों रुपए माफ किए। उन्हीं पैसों से अलकादिर यूनिवर्सिटी बनाई। बनी गाला के बराबर में जमीन ली। ये कौन है जो इतनी आलीशान बिल्डिंग बना रहा है? काबीना के जरिए ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए ट्रस्ट बनाया गया। तलाल चौधरी ने कहा, बरतानिया ने 190 मिलियन पाउंड वापस किए, लेकिन रास्ते में ही डकैती पड़ गई। फैसला आज हो या कल, 190 मिलियन पाउंड ओपन एंड शट केस है। वजीर इत्तलात पंजाब अजमा बुखारी बोली, जज 2 घंटे चोरों के टब्बर का इंतजार करते रहे। मौसूफ अपने सेल से कमरे अदालत में ही ना पहुंच सके। चोर की दाढ़ी में तिनका है, इसलिए अदालत के आगे आगे भाग रहा है। मैं 2 बार जेल के डेथ सेल में रही हूं, एक बार भी शिकवा नहीं किया। अगर हाथ उठाए तो मुल्क के लिए उठाए। ये तो नहीं कहा मेरी हुकूमत है तो सब ठीक, वरना आग लगा दो। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज कहती हैं, जलाओ घेराव और तशद्दुद पर उकसाने वाले मुल्क के खैर ख्वाह नहीं। नफरत इंसान को तबाह व बर्बाद कर देती है। हम नफरतों के दरवाजे बंद रखेंगे। वफाकी वजीर एहसन इकबाल का भी पीटीआई क़यादत पर तंज, बोले, हम भी जेल गए लेकिन वहां से चीखें नहीं मारी। इनकी रोज चीखें निकल रही हैं। जिस शख्स ने मुझे झूठे केस में जेल में डाला था वो आज मकाफात अमल का शिकार है। स्पीकर कौमी असम्बली ने मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास बुध को तलब कर लिया। अयाज सादिक के ज़ेर सदारत इजलास 1:30 बजे पार्लियामेंट हाउस में इन कैमरा होगा। तहरीक इंसाफ तहरीरी मुतालबात पेश करेगी। लाहौर में HBL PSL 10 की प्लेयर्स ड्राफ्टिंग प्लैटिनम, डायमंड और गोल्ड ग्राउंड में फ्रेंचाइजीज ने पिक मुकम्मल कर ली। कराची किंग्स ने ऑस्ट्रेलिया के ओपनिंग बैटर डेविड वार्नर, न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर एडम मल और पाकिस्तानी फास्ट बॉलर अब्बास आफरीदी का इंतखाब किया। किंग्स ने डायमंड में खुशदिल शाह और गोल्ड में आमिर जमाल को चुना। क्वेटा ने फहीम अशरफ, चैपमैन और फिन एलन को पिक किया। इस्लामाबाद ने मैथ्यू शॉट, लाहौर कलंदर्स ने डायल मिचेल, पेशावर ज़ल्मी ने टॉम कैडमोर और मुल्तान सुल्तान्स ने माइकल ब्रेसवेल का इंतखाब किया। पीसीबी की जानिब से HBL PSL 10 की ड्राफ्टिंग के लिए लाहौर के खूबसूरत हुजूरी बाग में शानदार इंतजामात, लेकिन प्रोडक्शन कंपनी के नाकिस इंतजामात ने मेजबान की मेहनत पर पानी फेर दिया। टीवी प्रोडक्शन का मयार इंतहाई नाकिस रहा। प्रोग्राम के मेजबान को भी परेशानी का सामना करना पड़ा। कभी एक तो कभी दूसरा मसला, बार बार माइक न चलने की तरफ तवज्जो दिलाना पड़ी। माजी में PSL की टीवी प्रोडक्शन शानदार रही, जिसको कई मुल्कों ने कॉपी किया। PSL 10 की टीवी प्रोडक्शन देखने वालों के लिए मायूसी का बाइस बनी। दीगर सूबे सिंध की कामयाबी को फॉलो कर रहे हैं। सिंध हुकूमत बच्चों की सेहत से मुताल्लिक इनकलाबी इक़दामात कर रही है। आलमी सतह पर सिंध की कामयाबी को तस्लीम किया जा रहा है।
لیکن بچوں کی اموات پر سندھ کے خلاف منفی مہم چلائی گئی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سول ہسپتال کراچی میں تقریب سے خطاب، کہا سندھ میں ضلعی سطح پر چائلڈ لائف ایمرجنسی سینٹر کھولے گئے ہیں، خواہش ہے کہ ہر ضلع میں چائلڈ لائف ایمرجنسی سہولت دیں۔ سندھ کا NICVD پورے پاکستان میں مشہور ہے۔ بلاول بھٹو نے ٹیلی میڈیسن کنٹرول روم کا دورہ کیا، فون اور ویڈیو سسٹم کا جائزہ لیا۔ 26ویں ترمیم پر حکومت کو 34 شقوں میں شکست دی اور دستبردار کرایا۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں مدارس کے معاملے پر مشکل پیدا کی، ہم نے وہ جنگ بھی جیتی۔ ہم قوم کو جوڑنے اور انسانیت کی بات کرتے ہیں، ہم لوگوں کو لڑاتے نہیں، اس لیے زیر عتاب لایا جاتا ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے سینیٹر اعجاز چودھری کے پروڈکشن آرڈر جاری کر دیے۔ PTI سینیٹر اعجاز چودھری کل ہونے والے اجلاس میں شرکت کریں گے۔ بانی PTI اور بشرا بی بی نے توشہ خانہ کیس 2 میں بریت مسترد کرنے کا فیصلہ چیلنج کر دیا۔ اسپیشل جج سینٹرل کے فیصلے کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ ATC راولپنڈی نے 32 مقدمات میں بشرا بی بی کی عبوری ضمانت میں 20 جنوری تک توسیع کر دی۔ اسلام آباد کی سیشن کورٹ نے بشرا بی بی کی عبوری ضمانت کی 3 درخواستیں مسترد کر دی۔ ایک کیس میں 23 جنوری تک عبوری ضمانت میں توسیع، حاضری کی استثناء کی درخواستیں منظور۔ وہ وقت گزر گیا جب ججوں نے ایک دوسرے کے خلاف پوزیشن لی ہوئی تھی۔ ہم سب ججز آپس میں بھائی ہیں۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی صحافیوں سے گفتگو، کہا سپریم کورٹ کا ہر جج آزاد ہے، ججوں کو بریکٹ نہیں کیا جانا چاہیے۔ گزشتہ 3-4 سال عدلیہ کے لیے بڑے سخت تھے، میں اپنی رائے کسی پر مسلط نہیں کرتا۔ بلوچستان کے دورے پر لاپتہ افراد کے کیسز نے ہلا کر رکھ دیا، لاپتہ افراد کے کیسز کو ٹیک اپ کیا جائے گا۔ سپریم جوڈیشل کونسل کو متحرک کر دیا ہے، ججوں کے خلاف شکایات پر کارروائی چل رہی ہے۔ چیف جسٹس بننے کا فیصلہ اتنی جلدی ہوا کہ حلف برداری کے لیے نیا سوٹ بھی نہیں خرید سکا۔ دیکھنا چاہتے ہیں کیا ملزمان کو گواہان پیش کرنے دیے گئے یا نہیں؟ فوجی عدالت نے پیش کردہ شواہد کا معیار بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ جسٹس حسن اظہر رضوی کے ملٹری کورٹس میں سیویلینز کے ٹرائل کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل کی سماعت کے دوران ریمارکس۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے کہا تمام مقدمات تو نہیں، ایک کیس کا ریکارڈ عدالت کو دکھا سکتے ہیں، عدالت شواہد کا میرٹ پر جائزہ نہیں لے سکتی۔ جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا عدالت جائزہ لینے کا اختیار رکھتی ہے، ہم کسی سے ذکر نہیں کریں گے۔ خواجہ حارث نے کہا جائزہ لینے کے اختیار کی حد تک آپ سے متفق ہوں، سماعت کل تک ملتوی۔ وزارت دفاع کے وکیل کل بھی دلائل جاری رکھیں گے۔ کرم میں خارکلے اور بالش خیل کے قبائل بنکرز مسمار کرنے پر راضی ہو گئے۔ ضلعی انتظامیہ نے مورچوں پر فورسز کی بھاری نفری تعینات کر دی۔ عمائدین سے مذاکرات جاری ہیں، کچھ دیر بعد بنکرز مسمار کرنے کا عمل شروع ہوگا۔ سیکیورٹی کے سخت انتظامات، گن شپ ہیلی کاپٹر سے علاقے کی نگرانی جاری۔ ابتدائی طور پر 2 سے 3 بنکر مسمار کیے جائیں گے۔ سندھ حکومت نے مزید 8 ترجمان اور 12 معاونین مقرر کر دیے۔ صوبائی حکومت کے ترجمانوں کی تعداد 1.5 درجن جبکہ معاونین خصوصی کی تعداد 22 ہو گئی۔ قائد حزب اختلاف علی خورشیدی کی تنقید، کہا عوام دھول مٹی کے ساتھ شہر میں اذیت سے سفر کر رہے ہیں، سندھ حکومت 16 ترجمانوں کے ساتھ 16 سنگھار کر رہی ہے۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں ہمارے جتنے زیادہ ترجمان ہوں گے میڈیا پر اتنی زیادہ ترجمانی کریں گے۔ 2025 سندھ کے لیے خوشخبریوں کا سال ہے، کوشش ہے یلو لائن BRT کو قبل از وقت اپریل یا مئی تک مکمل کر لیں۔ اسی سال کراچی کے لیے ڈبل ڈیکر بسیں لا رہے ہیں، نوجوانوں کو آسان قسطوں پر ٹیکسی دی جائے گی۔ گٹر کا ڈھکن چوری ہو جائے تو کیا میئر ڈیپٹی میئر خود جا کر لگائے؟ ہر چیز میئر کرے گا تو ٹاؤن چیئرمین کیا صرف تصویر لگانے کے لیے ہے؟ تنقید کرنے والے تنقید کرتے رہیں، میرے گناہ دھل رہے ہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ریڈ لائن منصوبے کو مکمل ہونے میں 2 سال لگیں گے۔ ریڈ لائن بس منصوبے کی وجہ سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے، یونیورسٹی روڈ جلد بحال کر دی جائے گی۔ اپنا گھر اپنی چھت دنیا کی بہترین ہاؤسنگ اسکیم ہے۔
2.5 माह में तैयार 100 घर उन लोगों को मिल रहे हैं जिनकी आमदन बहुत कम है। यकीनी बनाया गया कि ये घर उन्हें मिलें जो अपना घर नहीं बना सकते। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का काला शाह काकू में मस्कन रावी हाउसिंग स्कीम की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा पंजाब के 37 अजला में हजारों घर ज़ेरे तामीर हैं, जिनके पास प्लॉट नहीं उन्हें 3 मरले का प्लॉट देंगे। सिंध असम्बली ने इंटर बोर्ड में 11वीं जमात के नताइज की तहकीकात के लिए कमेटी तश्कील दे दी। सैयद सरदार शाह सरबराह मुकर्रर, सादिया जावेद, शब्बीर अहमद, ताहा अहमद और अब्दुल वसी मरकान होंगे। वजीर पार्लिमानी उमूर ज़ियाल अंजार कहते हैं कमेटी तलबा के तहफ़्फ़ुज़ात सुनेगी, बोर्ड इंतजामिया से मुलाकात और मामले का जायजा लेगी। स्पार्को का इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सैटेलाइट EO-1 17 जनवरी को लॉन्च करने का ऐलान। तर्जुमान का कहना है पाकिस्तान का मकामी सैटेलाइट स्पेस टेक्नोलॉजी में अहम कदम है। EO-1 डिजास्टर रिस्पांस और ज़राअत में मदद के लिए डिज़ाइन किया गया है। यह खुराक की हिफाजत और पानी के इंतजाम में मुआवनत करेगा। मुल्क भर में कुदरती वसाइल की निगरानी में इजाफा करेगा। मुल्क भर में शदीद सर्दी का राज। बर्फबारी के बाद चतराल के बालाई इलाकों में निज़ाम जिंदगी मुतासर। अपर चतराल के लोग अपनी मदद आप के तहत सड़क से बर्फ हटाने में मसरूफ। नदी नालों में बर्फ जमने से छोटे पन बिजली मंसूबे और पानी की फराहमी मुतासर। महकमे मौसमात के मुताबिक स्कर्दू में पारा -11, इस्तोर -10, गिलगित काला -7 और हुंजा में -6 रिकॉर्ड किया गया। कराची में ठंडी हवाएं चलने से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। पंजाब में सरमा की तातीलात खत्म, तालीमी इदारे खुल गए। स्कूलों के औकात कार सुबह 9 से दोपहर 2 बजे तक होंगे। जुमे को स्कूल सुबह 9 से दोपहर 12 बजे तक खुलेंगे।